जलाली एंड बबरकत नाम में अजीज़ आप सबकी सलामती चाहती हूँ। मैं एवेंजलिस्ट नासरा और आज फिर आपकी खिदमत में खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को लेकर हाजिर हुई हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हम मुकाशफा की किताब को सीख रहे हैं हम, और दो जो है आफ़तों और अदालतों के बारे में सीख चुके हैं। ये एक सीरी है जो 3 अदालतों पर मुश्तमिल है। पहली अदालत मोहरों की सीलों की अदालत, दूसरी अदालत नरसिंगों की अदालत, और आज हम प्यालों की अदालत के बारे में जानेंगे। लेकिन याद रखें अजीज़ों, हर अदालत दूसरी से बदतर है, लेकिन ये आखिरी अदालत जो है ये खुदा के गज़ब और कहर से बरी है। हम देखते हैं कि इस अदालत में 7 फरिश्ते हैं जिनको 7 प्याले दिए जाते हैं जो खुदा के गज़ब और कहर से भरे हैं, और उनको कहा जाता है कि इन प्यालों को एक एक करके ज़मीन पर उंडेल दें। और अजीज़ों, लेकिन याद रखें ये प्याले जो है वो उंडेले जाते हैं उन लोगों पर जिन्होंने खुदावंद को छोड़ा, मसीह के मुखालिफ हुए और उन्होंने शैतान की पूजा की और 666 जो है उसकी मोहर को लिया। पहला प्याला की आफ जो है उसके मुताबिक जब फरिश्ते ने पहला प्याला उंडेला ज़मीन पर तो उन लोगों पर फोड़े और नसूर निकल आए। ये कौन लोग हैं? ये वही लोग हैं जिनका मैंने जिक्र किया कि उन्होंने खुदावंद को छोड़कर शैतान की पूजा की और शैतान के पीछे चले। और अजीज़ों, इन फोड़ों की दर्द इस हद तक थी कि उन्होंने कुफर बका खुदा के खिलाफ, उन्होंने अपने दिलों को सख्त किया। और बिल्कुल उसी तरह जैसे मिस्र में भी इस फोड़ों की आफत के बारे में हम पढ़ते हैं, और फ़िरौन का दिल सख्त हो जाता है, वो तौबा नहीं करता है। और लेकिन इन फोड़ों की शिद्दत अजीज़ों मिस्र के फोड़ों से 100 गुना ज़्यादा होगी। दूसरे प्याले की आफत, जब दूसरा प्याला उसको उंडेला जाता है तो ये प्याला जो है अजीज़ों याद रखिए समंदर पर उंडेला जाता है, और इस समंदर पर उंडेलने की वजह से तमाम समंदरी जानदार मर जाते हैं। और ये सेम ही हम पढ़ते हैं मिस्र पर भी इस आफत को भेजा गया। और लेकिन अजीज़ों याद रखें, और इससे पहले भी जब हम नरसिंगों की आफत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर 130 वो समंदरी जानदार मरे। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि पूरी पानी की जो है वो उसकी समंदरी जानदार मर जाते हैं। अजीज़ों, तीसरे प्याले की जो आफत है उसको ताज़ा पानी पर, पीने वाले पानी पर जो है डाला जाता है, जिसकी वजह से पानी खून बन जाता है। इसकी मशाबत भी मिस्र में आने वाली आफत के साथ मिलती है। लेकिन याद रखें उसमें हमें ये बताया जाता है कि खुदा के कहने पर मूसा और हारून ने दरियाए नील पर आफत भेजी और पानी खून बन गया। लेकिन यहाँ पर हम ये देखते हैं कि तमाम पानी खून बन जाते हैं और पीने के लिए उनके पास पानी नहीं होता, उनको खून पीना पड़ता है। और हम देखते हैं इस प्याले की आफत में ही एक फरिश्ते ने बुलंद आवाज से पुकार कर खुदा से कहा, तू सच्चा और बरहक है, तेरी अदालत सच्ची है कि तूने इन लोगों को खून पीने को दिया, क्योंकि ये इसी के मुस्तहिक थे। क्यों? क्योंकि इन्होंने खुदा के लोगों और पाक लोगों और उसके जो पैगंबर हैं उनको कत्ल किया, उनको शहीद किया। चौथे प्याले की आफत अजीज़ों, जब हम चौथे फरिश्ते और उसके प्याले के बारे में जानते हैं तो हम देखते हैं कि जैसे ही इस चौथे फरिश्ते ने अपना प्याला उंडेला तो
عالمی گرمی کی لہر دوڑ جاتی ہے، لوگوں کے پاس گرمی ہونے کی وجہ سے پانی نہیں ملتا کہ وہ اپنی پیاس کو بجھائیں، اور لوگ جھلس کر مر جاتے ہیں۔ عزیزو، پھر ہم 5ویں پیالوں کے بارے میں جانتے ہیں۔ 5ویں فرشتے نے اپنا پیالہ انڈیلا تو ہر طرف اندھیرا چھا گیا، ہاتھ کو ہاتھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ یہ آفت مصر پر بھی آئی تھی، لیکن عزیزو اس وقت بھی بہت اندھیرا چھایا، لیکن اس آفت میں اس کی شدت 100 گنا زیادہ بتائی جاتی ہے۔ اور پھر 5ویں پیالے کے مطابق ہی جب ہم دیکھیں تو آج دریائے فرات جو ہے وہ سوکھ رہا ہے۔ تو عزیزو، دریائے فرات کی کیا حقیقت ہے، ابھی ہم آگے نیکسٹ 2 پیالوں میں سیکھیں گے۔ تو اس سے پہلے کہ ہم مزید خداوند کے کلام مقدس کو سیکھیں، یہاں پر عزیزو آپ سے درخواست کرنا چاہتی ہوں، اس گاڈ چینل @ناصرہ نجات چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو ابھی لائک دے دیں، کیونکہ ایک لائک تو بنتا ہے۔ اور اگر آپ نے کچھ ذرا سا بھی اس ویڈیو سے سیکھا ہو تو عزیزو اس ویڈیو کو دوسرے کے ساتھ شیئر کریں اور نیچے کمنٹس باکس میں ضرور کمنٹس لکھیں۔ May God bless you۔ تو آئیے خداوند کے کلام مقدس کو مزید سیکھتے ہیں۔ 6واں پیالہ، اور جب 6 پیالے کو انڈیلا گیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ دریائے فرات پر لوگ جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کی تازہ مثال ہم دیکھ سکتے ہیں۔ 1970 میں عزیز و روس نے دریائے فرات کے ہیڈ واٹر پر ایک ڈیم بنایا، اور چین سے لے کر ہمالیہ یعنی پاکستان میں موجود ہمالیہ تک ایک سڑک بنائی، جس کی مخالفت انڈیا نے کی اقوام متحدہ میں، کہ اس سے پورے ایشیا کی امن کو، سلامتی کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ عزیزو، یہ ساری باتیں ہمیں اس طرف لے کر جاتی ہیں کہ یہ جو کچھ ہوا ایسے ہی نہیں ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دریائے فرات پر جوج مجوج کی جنگ ہونے والی ہے، اور عزیزو یہ جو کچھ سڑک بنی ہے یا وٹ ایور ہو رہا ہے، یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ دنیا ایشیا کے بادشاہ بھی اس جنگ میں حصہ لیں گے۔ اس پیالے کی آفت یہ آخری پیالہ ہے اور آخری آفت ہے، اور جب فرشتے نے اس پیالے کو انڈیلا تو ایک ہولناک زلزلہ آتا ہے۔ عزیزو، یہ ہولناک زلزلہ سے کیا مراد ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیک ہونا، ہل جانا، اور یہ صرف کچھ شہروں پر ہی نہیں ہونے والا، بلکہ پوری زمین جو ہے پھٹ جائے گی، اور پہاڑ جو ہے اس پیالے کی آفت کے مطابق بیٹھ جائیں گے، اور 100 من کے اولے جو ہیں وہ آسمان سے زمین پر گریں گے، ان لوگوں پر پڑیں گے۔ یاد رکھیں، ان سب آفتوں کو اب دیکھ کر پریشان تو ضرور ہو رہے ہوں گے، لیکن یاد رکھیں، اب کے خیال میں کیا ان لوگوں میں سے کسی ایک نے توبہ کی ہوگی اپنے گناہوں کی؟ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ نہیں، انہوں نے توبہ کرنے کی بجائے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ خدا کے خلاف ہو گئے اور کفر بکا، خداوند پر لعنت کی۔ لیکن عزیزو، یاد رکھیں، ہمارا خدا جو ہے، خداوند یسوع مسیح اپنی دوسری آمد میں آنے والا ہے، اور اس سے پہلے کہ وہ آئے تو عزیزو، وہ ہم دیکھیں گے کہ وہ اس پلانٹ کو، زمین کے پلانٹ کو ختم کر کے نئی بادشاہ جو ہے وہ قائم کرے گا، اور اس ابدی زندگی کا ہم سب حصہ بنیں گے جو خداوند سے پیار کرتے ہیں۔ اور اگر
آپ نے اب تک اپنی زندگی خداوند کو نہیں دی تو آپ کے لیے بھی خوشخبری ہے، وہ یہ کہ اپنے گناہ شدہ زندگی کو چھوڑے اور خداوند کی طرف بڑھے، اسے اپنا ابدی اور شخصی نجات دہندہ قبول کرے۔ May God bless.